बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, GNN के साथ मैं हूं इमरान यकूब खान। आज हम बात करेंगे नाजरीन इमरान खान साहब, जी हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से जो हमारी मुलाकात हुई है उसमें उन्होंने कौन सी बातें की, क्या बातें की, और ऐसी बातें कि जो अभी उस तरह से सामने ना आई हों उन पे करेंगे। किस तरह से वो जनरल बाजवा को एक नौसरबाज करार देते हैं उस पर बात करेंगे। और इसके अलावा जनरल बाजवा ने इमरान खान की हुकूमत का खात्मा क्यों कर किया, उसकी बुनियादी वजह क्या थी, शहबाज शरीफ साहब ने उनसे क्या वादा किया था बकौल इमरान खान के, उस पर बात करेंगे। फिर आज उन्होंने जो मुस्लिम लीग नून की मुआशी पॉलिसीज़ के हवाले से वाइट पेपर जारी किया, इस पर भी बात करेंगे। और आखिर में मरीम नवाज साहिबा को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइज़र जो मुकर्रर करने का नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसकी बुनियादी वजह क्या है, इसको भी डिस्कस करेंगे। उम्मीद है कि आज हमारा वीलॉग आपको ये पसंद आएगा। तो नाज़रीन, पहले बात कर लेते हैं इमरान खान साहब से मुलाकात की। इमरान खान साहब से नाज़रीन बड़ी तफसीली मुलाकात हुई और बड़ी खुल के उन्होंने बातें की। तो उस मुलाकात में जो उन्होंने हमसे बात की आज आपके साथ वो शेयर करते हैं कि इमरान खान साहब इस बात पे कन्विंस्ड हैं कि उनकी हुकूमत का जो ख़ात्मा है वो जनरल बाजवा ने किया है। और उसकी बुनियादी वजह वो इस बात को करार देते हैं कि जनरल बाजवा से मियाँ शहबाज शरीफ ने, जी हाँ, मौजूदा वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने उस वक्त जनरल बाजवा साहब से ये वादा किया था कि आप इमरान खान की हुकूमत ख़त्म करके हमारी हुकूमत कायम करें तो हम आपको आर्मी चीफ़ के तौर पे एक्सटेंशन दे देंगे और आपकी जो नौकरी है उसमें इजाफ़ा कर देंगे। इसी वजह से जनरल बाजवा ने इमरान खान की हुकूमत का ख़ात्मा किया और मियाँ शहबाज शरीफ जो हैं वो इस वक्त वज़ीर आज़म के मनसब पर फाइज हैं। नाज़रीन, अपनी इस बात को, अपने इस दावे को या अपने इस इल्ज़ाम को बयान करते हुए इमरान खान साहब का ये कहना है कि असल में जब उनकी हुकूमत कायम थी तो उस वक्त जनरल बाजवा जो हैं वो हर चीज़ में उनका कंट्रोल था, हर बात उनसे उनकी मानी जाती थी। वो चाहते थे कि हुकूमत हर काम में उनसे ना सिर्फ मशवरा करे बल्कि उनकी बात भी मानी जाए। और पॉलिसीज़ भी कुछ ऐसी होती थी कि जिस पे हुकूमत की पॉलिसीज़ पे अमल करना मुश्किल हो जाता था और वो अपनी मर्ज़ी की पॉलिसीज़ जो हैं उन पे अमल करवाना चाहते थे। लिहाजा जब इमरान खान साहब के बकौल उन्होंने देखा कि ऐसा मुमकिन नहीं है, इससे मुल्क को नुकसान है और मुल्क तरक्की की बजाय जो है वो तनज़्ज़ुली की तरफ जाएगा, तो उन्होंने इन बातों को मानने से जब मैंने इनकार किया तो उसके बाद ये मसाइल पैदा होना शुरू हुए। इस मौके पर इमरान खान साहब के साथ जब ये बात की गई कि लम्स यूनिवर्सिटी में जब जनरल बाजवा साहब आए और उन्होंने वहाँ पे तालिब इल्मों के साथ बातचीत की तो उसमें एक सवाल के जवाब में जनरल बाजवा का ये कहना था, जब उनसे ये सवाल पूछा गया कि क्या इमरान खान साहब जो हैं जो ये इल्ज़ाम आयद करते हैं कि वो सारी बातें आप उनसे मनवाते थे, तो जनरल बाजवा ने इस इल्ज़ाम के जवाब में कहा कि नहीं, अगर आप ऐसा समझते हैं तो फिर आप इमरान खान को नहीं जानते। तो इस सवाल के जवाब में इमरान खान मुस्कुराए और उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा झूठ बोलते हैं, वो एक नौसरबाज है और वो अपनी बातें ही मनवाना चाहते थे और ये सारी जो सूरत हाल मुल्क में ख़राबी हुई है उसके बुनियादी ज़िम्मेदार वो जनरल बाजवा को ही करार देते हैं। उनका ये भी कहना था कि जनरल बाजवा जो हैं उनको एक्सटेंशन मियाँ शहबाज शरीफ दे भी देते, लेकिन इसलिए उनकी एक्सटेंशन नहीं हुई कि मियाँ नवाज शरीफ नहीं माने, क्योंकि इमरान खान साहब के बकौल जो पनामा केस हुआ उसमें भी बुनियादी किरदार जो दो किरदार थे, उसमें बुनियादी जो ब्रिगेडियर्स थे जिन्होंने ये पनामा केस पे सारा ये काम किया, वो असल में जनरल बाजवा ने ही उन ब्रिगेडियर हज़रात से ये सारा काम करवाया था। और मियाँ नवाज शरीफ को ये सारा मामला याद था, इसलिए मियाँ नवाज शरीफ को जब अब मौका मिला तो उन्होंने पूरा ये बदला लिया और उन्होंने जनरल बाजवा को एक्सटेंशन नहीं दी। अगर मियाँ शहबाज शरीफ के बस में होता तो जनरल बाजवा को एक्सटेंशन ज़रूर देते। नाज़रीन, इमरान खान साहब का ये भी कहना था कि मौजूदा हुकूमत जो है ये बुरी तरह से नाकाम हो चुकी है और आज उन्होंने जो वाइट पेपर शाया किया है वो भी अगर आप देखें, उसको गौर से पढ़ें तो आपको पता चलता है कि इमरान खान साहब का तो ये दावा है कि मौजूदा हुकूमत की कोई मुआशी पॉलिसी है ही नहीं, ना कोई
دوست ملک اور نہ ہی کوئی ادارہ، مالیاتی ادارہ بھی ان پہ اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اور کرونا جیسی جو ایک وبا تھی جس نے پوری دنیا کی اکانومی کو اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا، اس میں بھی جب عمران خان صاحب نے لاک ڈاؤن نہیں کیا تو اس سے بھی معیشت بہتری کی طرف گئی، اور افراط زر میں بھی جو ہے اس میں بھی کمی ہوئی، زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ ہوا، اور نشو جو ہے اس کی بھی گروتھ ہوئی، اس میں بھی اضافہ ہوا۔ تو یہ ساری چیزیں اگر آپ دیکھیں تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ موجودہ حکومت کو تو موضوع الزام ٹھہراتے ہیں، لیکن کیا وہ اب نئے آنے والے الیکشن میں ان تمام چیزوں کی وجہ سے عوام کی توجہ بھی حاصل کر پائیں گے یا نہیں؟ اس بارے میں وہ بڑے فرم بلیور ہیں۔ عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے یا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ان کا جو بیانیہ ہے وہ اس وقت بہت کامیاب ہے، اور یہ باجوہ ڈاکٹرائن کے بعد ان کا حکومت سے نکلنا اصل میں عمران خان صاحب کے لیے یہ بڑا ہی ایک کامیاب اور فائدہ مند ثابت ہوا ہے، اور وہ اتنی مقبولیت کا سوچ بھی نہیں سکتے تھے جتنی انہیں حکومت سے نکلنے کے بعد ملی ہے۔ ناظرین، اگر ہم اب مسلم لیگ نون کی سیاست کو دیکھیں تو اگلے الیکشن کو مد نظر رکھتے ہوئے مسلم لیگ نون نے بھی اپنی تیاریاں کرنا شروع کر دی ہیں، اور مریم نواز شریف جو کہ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی صاحبزادی ہیں، ان کو اب پاکستان مسلم لیگ نون کا سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر بنا دیا گیا ہے، اور ان کو یہ ذمہ داری تفویض کی گئی ہے کہ وہ پارٹی کی تنظیمیں نو کریں، اور نہ صرف پارٹی کی تنظیمیں نو کریں بلکہ آئندہ آنے والے جو انتخابات ہیں ان کی بھی تیاری جو ہے اس میں معاملات کو وہ دیکھیں اور شروع کیا جائے۔ اس سلسلے میں پہلے نوٹیفیکیشن آیا، پھر موجودہ وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب کی طرف سے ایک ٹویٹ بھی کیا گیا ہے، اور مسلم لیگ نون کے جو قریبی ذرائع ہیں شریف فیملی کے، ان کا یہ کہنا ہے، ہمارے جو واقفہ نحال ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اصل میں شریف برادران اور مسلم لیگ کی قیادت اب یہ سمجھتی ہے کہ 2022 میں سیاسی طور پہ انہیں انتہائی نقصان ہوا ہے، اور سیاسی سرمایہ جو انہوں نے مشکل فیصلے کر کے کھو دیا ہے، خرچ کیا ہے، اس کو واپس گین کرنے کے لیے عوام کی توجہ اور عوام سے مقبولیت حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ایک ایسی لیڈرشپ میدان میں اترے جو لوگوں کو دوبارہ اپنی طرف مائل کر سکے۔ اور مسلم لیگ نون کی قیادت کا یہ ماننا ہے کہ میاں نواز شریف کیونکہ ووٹ بینک ان کا ہے اور مریم نواز ایک کراؤڈ پولر کی حیثیت رکھتی ہیں، لہٰذا جب وہ میدان میں اتریں گی تو مسلم لیگ کا ووٹر سپورٹر جو ہے وہ دوبارہ سے ایکٹیو ہوگا۔ اور رہی بات پنجاب کی، تو پنجاب کیونکہ ہوم گراؤنڈ ہے مسلم لیگ نون کے، اور اس میں گراس روٹ لیول پہ میاں حمزہ شہباز کی بڑی جو ہے وہ پینیٹریشن ہے، تو اب مسلم لیگ نون نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ مریم نواز صاحبہ اور میاں حمزہ شہباز مل کے ان سارے معاملات کو دیکھیں، اور خاص طور پہ پنجاب میں حمزہ گراس روٹ لیول پہ اپنا کردار ادا کریں، اور جو ہیں مریم نواز صاحبہ وہ جو ہیں وہ صوبائی سطح پر اور دوسرے صوبوں میں خاص طور پر سندھ میں، کے پی میں اور بلوچستان میں بھی اب پارٹی کو آرگنائز کرنے کے لیے کوشش کریں گی، تاکہ آنے والے الیکشن میں مسلم لیگ نون کو ایک بار پھر سے قومی پارٹی جو ہے نیشنل لیول کی پارٹی کے طور پہ سامنے لایا جا سکے۔ امید ہے ناظرین کہ آج آپ کو ہمارا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔